गुड इवनिंग इंडिया एंड अस्सलाम वालेकुम टू ऑल। मेरा नाम है इमरान खान और आप देख रहे हैं जियान मीडिया। आज मैं बात करने जा रहा हूँ मुहर्रम के बारे में। क्या है ये मुहर्रम? मुसलमान क्यों मनाते हैं मुहर्रम? मुहर्रम मनाने का तरीका क्या है और क्यों मनाना है, कैसे मनाना है या नहीं, इसके बारे में बात करना चाहूँ। मुहर्रम के माने हैं अरबी लफ्ज़ में, मुहर्रम के माने माह है मतलब महीना, हरम मतलब आप सब तो जानते हैं हरम। सारे महीने पाक और साफ हैं, फिर भी मुहर्रम के महीने को क्यों प्रोहिबिटेड यानी हरम में रखा गया है, इसके बारे में बात करेंगे अपनी वीडियो में। देखें, शेयर करें, लाइक करें और सपोर्ट करें। और आपका जो भी इसके बारे में राय है, मैं गलत बोला हूँ, सही बोला हूँ, या ऐसा करना नहीं चाहिए, ये करना चाहिए, ये बंदा गलत मैसेज दे रहा है, ये आप मुझको कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। क्यों बता रहा हूँ मैं ये सब? ऑलमोस्ट 70 to 80% ऑल मुस्लिम्स ये जानते हैं, स्टोरी जानते हैं इमाम हसैन और हुसैन की। फिर से मैं क्यों बता रहा हूँ आप सबको, ये मैं वीडियो के आखिर में बताऊंगा। इस महीने के पीछे ये एक दुख भरी और ज़बरदस्त और एक थ्रिलिंग कहानी है। वो कहानी शुरू होती है 632 से, यानी 632 ये डी। अपने प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस दुनिया से पर्दा होने के बाद कौम को एक बात सताने लगी थी। वो थी इस्लाम को मानने वालों को और नबी जिसको शरीयत पे लाए थे, इस्लाम की कबूलियत की थी, जिन्होंने नबी का सुनकर नबी की बातों से इस्लाम कबूल किया था, उनको सही रास्ते पर कौन चलाएगा, उनको सही गाइड कौन करेगा, ये बात सताने लगी थी। और कौम वालों ने सभी ने मिलकर एक फ़ैसला लिया, वो था 4 खलीफे बनाने का। खलीफे मतलब किंग्स नहीं होते, यानी वो बादशाह नहीं होते, वो होते हैं शहंशाह यानी एम्पिरर, बादशाहों को बनाने वाले। जो इस गांव या इस सिटी या इस देश कुछ भी हो, इसको ये चलाएगा, इसको ये चलाएगा, इसको ये खलीफे डिसाइड कर रहे थे। ये सारी कौम मिलकर 4 खलीफों को चुना गया और वो 4 खलीफे थे। पहले थे अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, दूसरे थे उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और तीसरे थे हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और चौथे थे हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो अपने नबी के दामाद तक थे। ये 4 खलीफों को कौम मिलकर बनाने के बाद कुछ लोग ऐसे भी थे कि इन 4 खलीफों से जल रहे थे, जैसे कि आज हो रहा है कि इस फलाने जगह का सदर मैं बनता हूँ, फलानी मस्जिद का सदर मैं बनता हूँ, फलाने इसका मंत्री या कुछ नेता मैं बनता हूँ। ये अब की बात नहीं है, जब से चलता आ रहा है, ये जो जलन की बात है जब से चलती आ रही। और ये बहुत सारे शख्स ऐसे भी थे जब खलीफे बनने के बाद उनके पास पावर भी था, आदमी भी थे, दौलत भी थी, ताकत भी थी, फिर भी ये इस बात का जलन उनको सताने लगा कि क्यों हमें खलीफा नहीं बनाया गया। इसमें एक आदमी थे मुआविया, जिन्होंने बेवजह खलीफा बनने के एक अरमान में और एक ज़िद में जंग छेड़ी हज़रत अली से, और वो जंग चली तकरीबन 30 साल लगातार। 30 साल जंग चलने के बाद हज़रत अली मुआविया की जो आर्मी थी, वो आर्मी से लड़ते लड़ते शहीद हुए हैं। इसके बाद इस कहानी में आते हैं हज़रत अली के बेटे इमाम हसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। जब इमाम हसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को यह खबर लगती है, जब वो चाहते तो बदले की आग से मुआविया का कत्ल भी कर सकते थे, लेकिन उन्होंने खून खराबे के बदल एक अच्छा रास्ता चुना और मुआविया को मिलकर उनको खलीफा बनाने का फ़ैसला लिया। और एक शर्त पर, वो शर्त ऐसी थी कि अगर मुआविया खलीफा बनने के बाद उनका पीरियड, जो उनका वक्त या बुढ़ापा होने के बाद फिर से उनका बेटा, उनका पोता या उनका ख़ानदान का कोई खलीफा नहीं बन सकता, दूसरे आदमी को मौका देने के एक शर्त में हज़रत हसन ने इनको खलीफा बनाया। और इनका खलीफा बनने से कौम बिल्कुल नाराज़ थी, लेकिन हज़रत हसन की इज़्ज़त रखते हुए वो भी उनको यानी मुआविया को खलीफा बोल के एक्सेप्ट कर लिया। इन सब के बाद मुआविया
چند سال خلیفہ بننے کے بعد ان کا ایک بیٹا تھا یزید، جو بڑا ہی بدتمیز تھا، حرامی تھا، روز نشہ کرنے والا تھا اور عورتوں کے ساتھ بدتمیزی کرنے والا تھا۔ معاویہ نے ایک غلطی کر چکے تھے، وہ غلطی تھی ان کے بیٹے تھے یزید کو اپنے آستان کا کنگ بنا چکے تھے، اس کے باوجود بھی آگے چل کر خلیفہ بنانے کا سوچ رہے تھے اور ڈر بھی رہے تھے حضرت حسین سے کہ یہ بات اگر حسین کو پتہ چل گئی تو حسین چپ نہیں رہیں گے، کیونکہ پہلے ہی اگریمنٹ ہو چکا تھا کہ معاویہ کا کوئی بھی خون کا رشتہ دار آگے چل کر خلیفہ بن نہیں سکے گا۔ اس بات سے پریشان ہو کر معاویہ نے سوچا اگر حسین ناراض ہیں تو ساری قوم ناراض ہو جائے گی، اس لیے انہوں نے راتوں رات یہ ایک زبردست پلان کیا، گھٹیا پلان کر کے حضرت حسین کو مار دیا، شہید کر دیا، اور چند رواجوں میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کو کھانے میں زہر ملا کر مارا گیا تھا۔ اب اس کہانی میں انٹری ہوتی ہے اپنے پیارے نبی کے نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ تعالی 627 ایڈی یعنی 627 میں ان کی مدینہ میں پیدائش ہوئی تھی، اور انہوں نے ایسے بڑے ہوئے کہ جیسے ساری راہ نبی کی ہی تھی، نبی کے بتائے ہوئے راستوں پر یہ چلنے لگ رہے تھے، اور سارے گاؤں والے یا مدینہ والے یا اپنی قوم کے شخص ان کو اتنا پسند کرتے تھے، نبی کے بعد ان کو اتنا چاہنے لگے تھے، نبی کے بعد یہ دوسرے شخص تھے، اتنی چاہت ان کو مل رہی تھی، کیونکہ ان کی فطرت ایسی تھی، اپنے سے زیادہ دوسروں کا سوچ رہے تھے، اپنی تکلیف کا نہیں دیکھ رہے تھے، دوسروں کی تکلیف میں ساتھ دے رہے تھے۔ ایسی ان کی پیدائش کے ساتھ ان کا بچپنا گزرا، اور بڑے ہمت دل اور شیر دل تھے اپنے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ چلو چھوٹی سی نظر دیکھتے ہیں حضرت حسین کے بارے میں۔ کئی سارے زبردست لوگ کا کہنا کیا تھا، ان کی ہمت کیا تھی، ان کا جذبہ کیا تھا۔ امام حسین پیدا ہونے کے ہزاروں سال بعد بھی گاندھی جی کہتے تھے اگر میرے پاس ایک حسین جیسی 72 لوگوں کی آرمی ہوتی تو میں اس آزادی کی لڑائی کو 24 گھنٹے میں جیت سکتا تھا۔ اس دنیا میں سچائی اور انصاف کو برقرار رکھنا ہے تو کوئی بڑی ہتھیار یا بڑی فوج کی ضرورت نہیں ہے، حضرت حسین جیسی قربانیاں ہی کافی ہیں، یہ کہتے ہیں ربیندر ناتھ ٹھاکور، جو اپنا راشٹر گیت لکھے ہیں۔ یہ سب حسین کی قربانی ہے جو اسلام زندہ ہے، ورنہ آج اسلام کا نام بھی لینے والا زندہ نہیں ہوتا، یہ کہتے ہیں سوامی شنکراچاریہ۔ کیا تھی یہ 72 آدمیوں کی ٹیم؟ کیا یہ فوج تھی؟ نہیں، یہ سب حضرت حسین کو چاہنے والے تھے، ان کے ساتھ میں رہنے والے تھے۔ اس میں کچھ بچے بھی تھے، بوڑھے بھی تھے، عورتیں بھی تھے، اور حضرت حسین بھی تھے۔ اپنے بیٹے کو خلیفہ بنانے کے جو سوچ رہے تھے معاویہ نے، اس بات کا ڈر لگنے لگا تھا اس کو تو بالکل قوم مانے گی نہیں، اب حسین بھی نہیں ہے، حضرت علی بھی شہید ہو چکے ہیں، اب بچے ہوئے ہیں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ان کو منانے کے لیے جب حضرت حسین مدینے میں تھے تو ان کو یہ خط لکھا گیا، مدینے کے جو بڑے ذمہ دار تھے ان کو، الواحد ابن عتبہ جو مدینے کے ذمہ دار تھے، ان کو خط پہنچا گیا۔ خط پہنچنے کے بعد وہ خط میں لکھا تھا کہ حضرت حسین کو کسی بھی حالت میں اپنے بیٹے یعنی یزید کو خلیفہ بننے راضی کر لو، اگر وہ راضی نہیں ہوئے تو ظلم زبردستی راضی کرو۔ جو مدینے کے ذمہ دار تھے وہ خط پڑھ کر گئے حسین کے پاس، اور ان کو سنانے کے بعد حضرت حسین اور ان کی ساری ٹیم یعنی ساری قوم بالکل اس بات سے ناراض تھی کہ وہ خلیفہ بن سکتے ہیں، اور قوم کہنے لگی جو اللہ کا ڈر نہیں ہے، اللہ کا خوف نہیں ہے، ایسا انسان اپنا خلیفہ بننے بالکل نالائق ہے۔ یہ کہہ کر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی جو ٹیم تھی وہ سارے مدینے سے
مکے کی طرف روانگی کرنے لگے۔ جب یہ یعنی حسین اور ان کی ٹیم مدینہ پہنچ گئے تو ان کو ایک خط ملتا ہے غوفہ کے لوگوں کی طرف سے۔ غوفہ یعنی آپ کا عراق کی لوگوں کی طرف سے ایک خط ملتا ہے حضرت حسین کو۔ اس میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ ادھر بہت ظلم ہو رہا ہے، ادھر بہت زبردستی ہو رہے ہیں، ادھر بہت حرام خوری ہو رہی ہے، بہت ٹارچر ہو رہے ہیں یزید کے، جو معاویہ کا بیٹا، جو خلیفہ بننے کی تمنا کر رہا تھا، اس کے بہت ظلم ہو رہے ہیں۔ یہ خط حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھنے کے بعد، اس کو سمجھنے کے بعد ایک فیصلہ لیتے ہیں۔ وہ جانے سے پہلے حسین کے ایک بھائی تھے جن کا نام تھا مسلم بن عاقل، ان کو عراق یعنی غوفہ بھیجتے ہیں، ادھر کی حال چال دیکھنے کے لیے، ادھر کیا چل رہا ہے دیکھنے کے لیے بھیجتے ہیں۔ جب یہ جاتے ہیں تو عراق کے لوگ یعنی غوفے کے لوگ ان کو زبردست طرح مہمان نوازی کرتے ہیں، بہت عزت کرتے ہیں، بہت چاہنے لگتے ہیں۔ یہ دیکھنے کے بعد مسلم بن عاقل پھر سے خط لکھتے ہیں حضرت حسین کو اور کہتے ہیں ادھر بہت محبت مل رہی ہے اور تمہارا بھی بہت ادھر انتظار ہو رہا ہے، اگر تم ادھر آ گئے تو ادھر کے حالات سدھر جائیں گے اور ادھر کے لوگ ترس رہے ہیں آپ کو خلیفہ بنانے کے لیے۔ یہ سنتے ہی حسین ادھر سے نکل پڑتے ہیں، یعنی مکے سے عراق کی طرف اپنی ٹیم کے ساتھ نکل پڑتے ہیں۔ یہ بات یزید کو معلوم پڑ جاتی ہے۔ معلوم پڑنے کے بعد جو عزت کیے ہوئے لوگ تھے، جو حسین کے بھائی کو زبردست مہمان نوازی کی تھی، وہ یزید سے ڈر کر مسلم بن عاقل کا قتل کر دیتے ہیں۔ مسلم بن عاقل جس کا قتل ہو چکا ہے، یہ بات حضرت حسین کو بالکل پتہ نہیں تھی۔ ان کا خط پڑھنے کے بعد وہ مکے سے غوفہ یعنی عراق کو روانگی نکلتی ہے اپنے 72 لوگوں کے ساتھ، اپنے 72 چاہنے والوں کے ساتھ۔ جب سمجھو کہ اب عراق کچھ ہی دوری پہ ہے تو حضرت حسین کو یہ پتہ لگتا ہے کہ اپنے بھائی کا قتل ہو چکا ہے۔ اس کے باوجود بھی یہ پیچھے نہیں مڑتے، آگے بڑھتے ہیں، یہ سوچ کر کہ میں عراق کو جاؤں گا اور ادھر کے لوگوں کو ملوں گا اور ادھر کی جو بھی حالات ہیں اس کو سدھارنے کی کوشش کروں گا۔ جب آگے بڑھتے ہیں، سمجھو کہ آ ہی گیا عراق، تو یہ ایک ٹیم آتی ہے یزید کی آرمی کی ہوتی ہے، ان کو رکاوٹ ڈالتی ہے، ڈالنے کے بعد کہتی ہے تم عراق نہیں آ سکتے، اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ادھر کے لوگوں کے بلاوے پہ میں آیا ہوں، یعنی میں اپنی مرضی سے نہیں آیا ہوں، ادھر کے لوگ مجھ سے خوش ہیں اس لیے میں آیا ہوں، مجھے جانے دو۔ بالکل نہیں مانتے یزید، اور ان کی ٹیم بالکل نہیں مانتی، ان کی آرمی بالکل نہیں مانتی، اور حسین خون خرابہ ہونے سے بہتر ہے کہ واپس چلا جائیں، اپنی ٹیم کو سمجھا لیتے ہیں۔ سمجھانے کے بعد جب واپس جاتے ہیں تو یزید کی آرمی پھر سے ایک کنڈیشن رکھتی ہے، اور کنڈیشن ہوتا ہے حسین جس راستے سے آپ آئے ہیں اس راستے سے واپس نہیں جا سکتے۔ چلو ٹھیک ہے، یہ بھی مان لیتے ہیں۔ حسین دوسرا راستہ پکڑتے ہیں، جب جاتے رہتے ہیں چند دن سفر کے بعد 72 جو لوگ ہوتے ہیں ان کو تھکان محسوس ہوتی ہے، حسین سے کہتے ہیں ہمیں 2-4 دن کیا ہمیں ریسٹ چاہیے، یعنی آرام چاہیے۔ چلو یہ خالی میدان دکھتا ہے، وہ میدان میں آرام کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں، ادھر اپنا ٹینٹ یا کچھ بستر لگا لیتے ہیں۔ بازو میں ایک ندی بھی ہوتی ہے، ادھر سے ان کا پانی کی بھی ضرورت پوری ہو جاتی ہے، بچوں کو، بڑوں کو، بوڑھوں کو، سب کو پانی پینے کے لیے بھی ادھر سے ضرورت پوری ہو جاتی ہے۔ تو ادھر ٹہلنے لگتے ہیں، اسی میدان کا نام تھا میدان کربلا۔ جب حضرت حسین اور ان کی ٹیم میدان کربلا میں آرام فرمانے لگتی ہے، ہوتا ہے محرم کا 7واں دن، یعنی 7ویں تاریخ محرم۔ جب پھر سے یزید اپنے فوجیوں کی ایک ٹیم ادھر بھیجتا ہے اور بھیج کے حسین سے کہتا ہے مان لو کہ اب یزید ہی آپ کا خلیفہ ہے۔ اس بات سے پھر سے بالکل ناراض ہوتے ہیں اور بالکل نہیں مانتے، ضد پہ ٹنگے رہتے ہیں، اس کو میں خلیفہ نہیں مانوں گا، جس کے دل میں اللہ کا ڈر نہیں ہے اس کو میں بالکل خلیفہ نہیں مانوں گا۔ واپس لوٹتے ہیں، پھر سے ہزاروں کی تعداد میں یزید اپنے فوجیوں کو بھیجتا ہے، اور جس ندی سے پانی پی رہے تھے
यानी ये लोग 72 लोग जिस नदी से पानी पी रहे थे वो नदी का पानी भी रोक देते हैं, पीने के लिए पानी तक नहीं देते। फिर से हजारों की तादाद में ये एक फौज आती है यजीद की और कहती है 9 मुहर्रम को हम आपके जो हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु हैं उनका कत्ल करने वाले हैं। ये बात सुनकर 72 लोगों में से जो एक लीडर होते हैं वो कहते हैं ठीक है, सिर्फ 2 दिन की मोहलत दो, हम इधर से चला जाएंगे, सिर्फ 1 दिन में कल सारी इबादत हम कर लेंगे, परसों निकल जाएंगे, लेकिन थोड़ा पानी पिला दो। इसके बावजूद भी वो पानी नहीं पिलाएंगे, ऐसे ही वापस लौटेंगे और नदी के पास हजारों के इनकी फौज के आदमी पानी ना पिए ऐसा देखने के लिए भी रुक जाते हैं। पीने के पानी के लिए तक लोगों को जो तड़पा रहा है, ऐसी फौज में मैं नहीं रहूंगा बोलकर एक आदमी थे, एक शख्स थे हजरत हुर, जिन्होंने यजीद की फौज में थे। ये पानी की बात से नाराज होकर उसके बेरहमी देख के वो आ गए हुसैन की फौज की तरफ। जब हुसैन को पता लगता है, हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जब पता लगता है कि 9 मुहर्रम के दिन मेरा कत्ल होने वाला है यजीद की तरफ से, यजीद की फौज की तरफ से, तो अपनी सारी टीम को बिठाते हैं और बोलते हैं यजीद की दुश्मनी जो है मुझसे है, आप जान बचाना चाहते हैं यानी आप और भी जीना चाहते हैं, जीने की तमन्ना रखना चाहते हैं, तो आप वापस अपने अपने घर जा सकते हैं, अपने अपने मकान जा सकते हैं। लेकिन इतना बोलकर इधर के जो भी चिराग थे, जो करबला के मैदान के चिराग जो उधर वो बिस्तर लगाए हुए रखे थे, उनके टेंट्स लगाए हुए रखे थे, उधर के चिराग सब बंद कर देते हैं यानी लाइट्स ऑफ कर देते हैं। जब थोड़ी देर के बाद फिर से चिराग जलाया जाता है यानी लाइट ऑन किया जाता है, तो 72 लोगों में से बड़े तो बड़े, बुजुर्ग तो बुजुर्ग, एक बच्चा भी उधर से जाने की बात नहीं करता। रहेंगे तो सिर्फ हुसैन के साथ रहेंगे, ये जिद पैदा होता है। अब आता है 9 मुहर्रम। अपने हजरत हुसैन का एक बच्चा था 6 महीने का, जिसका नाम था अली असगर। 3 दिन हो चुके हैं, खाना तो बिल्कुल नहीं है और पानी भी नहीं है। बच्चा जब प्यास से सताने लगता है तो हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने बच्चे को ऊपर उठाते हैं, उठा के फौज की तरफ फिरते हैं यानी यजीद की फौज की तरफ, और कहते हैं आपकी दुश्मनी, आपके यजीद की दुश्मनी, आपके बादशाह की दुश्मनी जो भी है मुझसे है। अपने बच्चे को बस थोड़ा पानी पिला दो, बस थोड़ा पानी छोड़ दो, नदी से बहा दो। बहाते हैं उधर से यानी यजीद की फौज बहाती है, लेकिन पानी नहीं। 3 स्पेयर वाला तीर, स्पेयर यानी जो नोक होते हैं वो 3 होते हैं, ये 3 नोक वाला एक तीर उधर से चल के आता है और सीधे लगता है बच्चे के गर्दन पे, और बच्चा वही शहीद हो जाता है, खून में नहा चुका होता है। इसके बावजूद भी हजरत हुसैन आसमान की तरफ हाथ उठाते हैं और खुदा से माफी मांगने लगते हैं, अल्लाह से माफी मांगने लगते हैं। अब आई 10 मुहर्रम की सुबह, यानी 10 मुहर्रम की सुबह जंग शुरू हो चुकी थी। हजरत हुसैन अपने 72 लोगों के साथ 30,000 फौजियों के साथ लड़ने लगे, मारने लगे, काटने लगे। 30,000 लोग फीके पड़ गए 72 लोग की फौज को देखकर। आखिर वक्त हो चुका था, जितना लड़ना था, जितना फाइट करना था उतना कर चुके थे। 72 लोग में सब के सब शहीद हो चुके थे और बचे थे सिर्फ हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ये देखकर यजीद की फौज बहुत डर चुकी थी, बहुत घबराई हुई थी और एक कन्निंग यानी एक घटिया प्लान लगाने लगी। जब ये नीचे नहीं गिर रहा है यानी हुसैन नीचे नहीं गिर रहे हैं, किसी से हार रहे नहीं, हर एक आदमी को काट रहे हैं, 30,000 आदमी के साथ अकेले लड़ रहे हैं, तो इसको कैसे हरा सकते हैं। पहले उनके घोड़े को जख्मी किया जाता है। घोड़ा जख्मी होने के बाद हजरत हुसैन नीचे गिर चुके होते हैं, तो अचानक एक फौजी पीछे से आकर उनका सर तन से जुदा कर देता है।
सर तन से जुदा करने के बाद कोई फौजी हाथ काटने लगता है तो कोई पैर काटने लगता है, और जो फौजी इनका सर जुदा कर चुका था सर से, वो सर को एक तीर में, यानी आपके पास जो तीर होती है फौजी के पास, एक तीर में उसको चुबा कर, यानी उसको हैंग कर कर सारा गांव, सारा शहर, सारी कौम के सामने उसको नचाता है, दिखाता है, उछालता है, खेलता है, और ये बात साबित करना चाहता है कि हजरत हुसैन को हम शहीद कर चुके हैं, वो मर चुके हैं, और अब खलीफा बनेगा तो सिर्फ यजीद। ये थी हजरत हुसैन की दर्द भरी कहानी। इतना सुनने के बाद भी आप लोग जश्न मनाना चाहते हैं। इधर तो बहुत सारे हिंदुस्तान में जश्न मना रहे हैं अभी, 1 2 3 4 मुहर्रम, 5 मुहर्रम, कोई अंगार लगा देता है, उस पर जंप करता है, बहुत से कर रहे हैं, जश्न मनाना अभी भी चाहते हैं। इतना सुनने के बाद हुसैन की मौत कैसे हुई थी, वो कैसे शहीद हुए थे, यजीद ने कैसा उनको तंग किया, पानी नहीं मिला उनको, लेकिन 10 मुहर्रम के दिन इधर अपने मुसलमान शरबत बनाकर बांट रहे हैं। मैं इस वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बता रहा था कि ये 70 to 80% सारे मुसलमानों को मालूम है, फिर भी मैं क्यों बता रहा हूँ। मैं इसलिए बता रहा हूँ, ये सब होने के बाद, यानी हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद होने के बाद, शैतान जैसा था यजीद तक अपने खुदा से, यानी अल्लाह से माफ़ी मांगी, और अपनी आखिरी सांस तक नबी के बताए हुए रास्ते पर चलने लगा। वो सुधर गया, और मैं और आप जैसे चंद मुसलमान कब सुधरेंगे जो मुहर्रम में आग लगा के ओलंपिक जंप कर रहे हैं, डीजे कर रहे हैं, गाना बजा रहे हैं, गली गलियां शोर कर रहे हैं, दूसरे मज़हब वालों को तकलीफ़ दे रहे हैं। ये सब छोड़ें, ये मनाने का तरीका नहीं है, ये गम मनाने के भी दिन नहीं है, लेकिन गम है, लेकिन मनाने का दिन नहीं है, और मातम मनाने का भी दिन नहीं है। ये इतना सब होने के बावजूद भी आप मनाना चाहते हैं तो आपकी मर्ज़ी है। अल्लाह आपको हिदायत दें, और मुझे भी। अस्सलाम वालेकुम।